नूर वारिस टीवी इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो से आप अपडेट रहें। शुक्रिया। जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, लाइनें सुनो, दूसरी लाइन सुनना ईमान ताजा हो जाएगा। जो अभी तक सुभान अल्लाह नहीं बोला वो भी बोलेगा। जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा। क्या होगा फिर? अगली लाइन सुनो। जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा। जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा। सरकार की आमद, जिसके हाथ सलामत है अब हाथ उठा के बोलेगा। सरकार की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा, बच्चे की आमद मरहबा, मीठे की आमद मरहबा, दिलबर की आमद मरहबा, सब झूम के बोलो मरहबा, सब झूम के बोलो मरहबा। जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा। जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा। सरकार की आमद, सरकार की आमद, सरकार की आमद। साथ वाला मदद करे लेकिन हाथ उठा के बोलेगा। सरकार की आमद, सरकार की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा, सच्चे की आमद मरहबा, सब झूम के बोलो मरहबा, सब झूम के बोलो मरहबा। जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा। नाराए रिसालत, पढ़या करते रात दिन नाता मारे सरकार की। क्या बात और है? ऊंचा जरा हाथ उठा के वो सुभान अल्लाह। अगली लाइन देखना, आपने वकास भाई को देखना, वकास भाई आप इनको देखना, देखना कैसे तड़प के सुभान अल्लाह बोलेंगे। पढ़या करते रात दिन नाता मारे सरकार की, पढ़या करते रात दिन नाता मारे सरकार की, कर लिया करते कदे कदे बात मारे सरकार की। नाराए रिसालत, वो पढ़या करते रात दिन नाता मारे सरकार की, कर लिया करते कदे कदे बात मारे सरकार की, बात मारे सरकार की, बात मारे सरकार की। सब में जो सुनावेगा, बात मारे सरकार की, सब में जो सुनावेगा। अब हाथ उठा के बोलेगा। हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा। जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा, हश्र के मैदान में वो जीत जावेगा। सरकार की आमद, सरकार की आमद। जितना तमाम भाई बोल रहे हैं ना, इतनी आवाज सिर्फ मलिक वकास आती है। अगर ये अकेले बोले इतनी आवाज मुझे आ जाएगी। अब आपने बोला तो ठीक है, नहीं तो मलिक वकास साहब बोलेंगे अकेले। हाथ उठा के नबी के नारे का इस्तेमाल करेगा यार। सरकार की आमद, सरकार की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा, सच्चे की आमद मरहबा, सब झूम के बोलो मरहबा, सब झूम के बोलो मरहबा। जो भी मारे मुस्तफा के गीत गावेगा,
حشر کے میدان میں وہ جیت جاوے گا اللہ نے فرمایا تم اس کے آگے نہ بولو گے سرکار کے آگے نہیں بولنا تُنے آگے بولنا تو دور ہے اسے اونچا نہیں بولنا اب اگلی لائن سنی مان تازہ کر لفظوں کا قتل نہ کرنا ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ بولنا اللہ نے فرمایا تھا اس کے آگے نہ بولو گے خلیل توجہ یار اللہ نے فرمایا تھا اس کے آگے نہ بولو گے جت جتیوں تو جاوے گا گلے گلے تھم ہو لو گے نعرہ رسالت کہہ رہے جی گلے گلے جت جتیوں تو جاوے گا گلے گلے یعنی کہ ساتھ ساتھ ہو لوگے بھی جہاں جہاں میرے سرکاروں کے وہاں وہاں تم نے جانا ہے بولو نعرہ رسالت میں پھر پڑھتا ہوں دوبارہ اب تمہاری سبحان اللہ اونچی ہونی چاہیے توجہ یار اللہ نے فرمایا تھا اس کے آگے نہ بولو گے اللہ نے فرمایا تھا اس کے آگے نہ بولو گے جت جتیوں تو جاوے گا گلے گلے تھم ہو لو گے گلے گلے تھم ہو لو گے اب جمیل بھائی آپ سے داد لینی ہے پھر تو شیطان بھی قریب نہ آوے گا پھر تو شیطان بھی قریب نہ آوے گا اب ہاتھ اٹھا کے بولے گا نا حشر کے میدان میں وہ جیت جاوے گا حشر کے میدان میں وہ جیت جاوے گا جو بیمار مصطفیٰ کے گیت گاوے گا جو بیمار مصطفیٰ کے گیت گاوے گا حشر کے میدان میں وہ جیت جاوے گا سرکار کی آمد سرکار کی آمد جن کے ہاتھوں میں موبائل ہیں ہاتھ میں موبائل رکھے لیکن ہاتھ اٹھا کے نبی کے نعرے کا استقبال کریں گے یار ہاتھ اٹھا کے جاوید بھائی ذرا کیمرہ گھمائیں ان کو بھی دکھائیں گے کون کون ہاتھ اٹھائے گا سرکار کی آمد سرکار کی آمد اور مجھے لگتا ہے کہ آج کی محفل سے اگر بچوں کو ہم سکپ کر دیں تو پتہ چلے محفل ہی نہیں ہو رہی بولی سارے بچہ رہے ہیں اب بچے نہیں بولیں گے پہلے نوجوان بولیں گے جو اپنے آپ کو نوجوان سمجھتا ہے وہ بولے گا سرکار کی آمد مکاز بھائی مقابلہ کروانا میں نے بچوں کا اور بزرگوں کا اور نوجوانوں کا دیکھنا کون بولتا ہے ابھی بچوں نے خاموش رہنا ہے سرکار کی آمد اب بچے بولیں گے سرکار کی آمد کھاتے بھی کم ہیں بولتے بھی زیادہ ہیں میں پارٹی نہیں بنانے آیا یار میں نہیں پوچھنا چاہتا کون پی ٹی آئی کا کون پیپلز پارٹی کا کون نون لیگ کا پوچھنا یہ چاہتا ہوں کون میرے نبی کی پارٹی کا ہے جو بھی میرے نبی کی پارٹی کا ہے بچہ ہے بوڑھا ہے نوجوان ہے بھلے سٹیج پر بیٹھا ہے ہاتھ اٹھا کے نبی کے نعرے کا استقبال کرے گا سرکار کی آمد سرکار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا سچے کی آمد مرحبا سب جھوم کے بولو مرحبا سب جھوم کے بولو مرحبا جو بھی مارے مصطفیٰ کے گیت گاوے گا جو بھی مارے مصطفیٰ کے گیت گاوے گا حشر کے میدان میں وہ جیت جاوے گا حشر کے میدان میں وہ جیت جاوے گا